आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी गुजरात के 2 रोज़ा दौरे पर अहमदाबाद पहुंच गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म अहमदाबाद में आज शाम GMDC ग्राउंड में महापंचायत सम्मेलन से खिताब करेंगे। बीजेपी ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में इक़्तिदार बरकरार रखा है और आम आदमी पार्टी को पंजाब असेंबली इंतखाबात में मुकम्मल अक्सरियत हासिल हुई है। अमरीकी नायब सदर कमला हैरिस ने सिक्योरिटी के मामलात पर पोलैंड के वज़ीर-ए-आज़म मैथ्यूज़ मोराविकी से मुलाकात की है और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि रूस पर पाबंदियों से खुराक और तवानाई की मार्केट में रुकावट आ जाएगी। कोविड-19 के मद्देनज़र आपसे अपील है कि महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। दोनों टीके लगवाएं, चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी गुजरात के 2 रोज़ा दौरे पर अब से कुछ देर पहले अहमदाबाद हवाई अड्डा पहुंचे। कोविड-19 वबा के बाद गुजरात का ये उनका पहला दौरा है। गुजरात के गवर्नर आचार्य देवव्रत, वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल, सीनियर वज़रा और सरकर्दा अफसरान ने अहमदाबाद हवाई अड्डे पर वज़ीर-ए-आज़म का खैर मकदम किया। फिलहाल वज़ीर-ए-आज़म मोदी अहमदाबाद हवाई अड्डे से कमलम तक एक 9 किलोमीटर तवील रोड शो का इनेकाद कर रहे हैं। कमलम गांधीनगर में रियासती बीजेपी के सदर दफ्तर है। बुहरान से 2-4 यूक्रेन से लाए गए तलबा और उनके वालिदैन को रोड शो के दौरान वज़ीर-ए-आज़म का खैर मकदम करते हुए देखा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी गांधीनगर में रियासती बीजेपी के सदर दफ्तर में सीनियर पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। जनाब मोदी अपने 2 रोज़ा दौरे में बहुत सी तकरीबात में शिरकत करेंगे। इनमें अहमदाबाद में आज शाम GMDC ग्राउंड में मुनक़िद होने वाला महापंचायत सम्मेलन भी शामिल है। हफ्ते को अपने दौरे के दूसरे दिन वज़ीर-ए-आज़म मोदी गांधीनगर के करीब राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी और कौमी अहमियत के हामिल इदारे को कौम के नाम वक्फ करेंगे। वो राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी के पहले तक़सीम असनाद के सालाना जलसे से खिताब करेंगे। दाखिली उमूर और इमदाद बाहमी के मरकज़ी वज़ीर अमित शाह इस मौके पर सदारती खुतबा देंगे। बाद में शाम को वज़ीर-ए-आज़म मोदी अहमदाबाद में सरदार पटेल स्टेडियम में खेल महाकुंभ प्रोग्राम का इफ्तिताह करेंगे। जनाब मोदी इस मौके पर गुजरात की खेल कूद से मुताल्लिक एक नई पॉलिसी का आगाज करेंगे। बीजेपी ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में इक़्तिदार बरकरार रखा है, जबकि आम आदमी पार्टी ने पंजाब असेंबली चुनाव में ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने लगातार दूसरी मुद्दत के लिए कामयाबी हासिल करके एक तारीख रकम की है। पार्टी ने 403 रुकनी असेंबली में 255 सीटों पर वाज़ेह अक्सरियत के साथ जीत हासिल की है। इसकी इत्तेहादी पार्टी अपना दिल सोनेलाल ने 12 सीटें जीती हैं, जबकि निषाद ने 6 सीटों पर कामयाबी हासिल की है। समाजवादी पार्टी ने 111 सीटों पर कामयाबी हासिल की है, जबकि उसकी इत्तेहादी पार्टियों राष्ट्रीय लोकदल ने 8 और सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी ने 6 सीटें और जनसत्ता दल लोकतांत्रिक ने 2 सीटों पर जीत हासिल की है। उधर कांग्रेस को सिर्फ 2 सीटें मिली हैं, जबकि BSP ने 1 सीट पर कामयाबी हासिल की है। रियासत में सभी 403 हलकों के नताइज का ऐलान कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर शहरी सीट पर 1,03,000 वोटों से ज़बरदस्त जीत दर्ज की है। उन्होंने अपने सबसे करीबी हरीफ और SP के उम्मीदवार शुभावती उपेंद्र दत्त शुक्ला को हराया है। उत्तराखंड में बीजेपी ने 70 रुकनी असेंबली में 47 सीटें हासिल करके मुकम्मल अक्सरियत हासिल की है। कांग्रेस के उम्मीदवार ने 19 सीटें जीती हैं। BSP और आज़ाद उम्मीदवारों को 2-2 सीटें हासिल हुई है। वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी, साबिक कांग्रेस वज़ीर आला हरीश रावत और आम आदमी पार्टी के रहनुमा अजय कुठियाल को शिकस्त हासिल हुई है। बीजेपी रियासती पार्टी के सरबराह मदन कौशिक और कांग्रेस सीनियर रहनुमा और अपोजिशन के साबिक रहनुमा प्रीतम सिंह ने दोनों सीटें अपने पास बरकरार रखी हैं। गोवा में बीजेपी ने 40 रुकनी असेंबली में 20 सीटें जीती हैं, जबकि कांग्रेस को 11 सीटें हासिल हुई हैं। महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी MGP और आम आदमी पार्टी ने 2 सीटें जीती हैं। रेवोल्यूशनरी गोअन्स पार्टी ने 1 सीट हासिल की है। इस पार्टी ने पहली मरतबा इंतखाबात लड़े हैं। गोवा फॉरवर्ड पार्टी ने भी 1 सीट हासिल की है। 3 आज़ाद उम्मीदवारों ने भी असेंबली सीटें जीती हैं। तृणमूल कांग्रेस और 5.21% वोट हासिल करने के बाद गोवा में कोई सीट हासिल नहीं कर सकी।
منی پور میں بی جے پی نے 60 رکنی اسمبلی میں 32 سیٹیں جیت کر اکثریت حاصل کی ہے۔ نیشنل پیپلز پارٹی کو 7 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں، یہاں جنتا دل یونائٹڈ نے 6 سیٹیں جیتی ہیں۔ کانگریس کو 7 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں اور ناگا پیپلز فرنٹ کو 5 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں۔ پنجاب میں عام آدمی پارٹی کو زبردست اکثریت حاصل ہوئی ہے، اسے 117 رکنی اسمبلی میں 92 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں۔ کانگریس کو محض 18، شرومنی اکالی دل کو 3 اور بی جے پی کو 2 سیٹیں ملی ہیں۔ بی ایس پی اور آزاد امیدوار نے 1 سیٹ حاصل کی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ امریکہ کی نائب صدر کملا ہیرس نے کل پولینڈ کے وزیر اعظم میتیوز موراویکی سے ملاقات کی۔ انہوں نے یوکرین سے متصل سرحدی علاقوں میں پولینڈ اور نیٹو کے دیگر اتحادیوں کے ساتھ معاونت کا عندیہ دینے کی غرض سے وارسا کے دورے کے دوران یہ ملاقات کی۔ ایک بیان میں محترمہ ہیرس نے کہا کہ دونوں لیڈروں نے 1 ہفتہ پہلے ٹیلی فون پر بات کی تھی، جس کے دوران انہوں نے ان 20 لاکھ افراد میں سے زیادہ تر کو پناہ دینے سے متعلق پولینڈ کی کوششوں میں معاونت کرنے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا جو یوکرین چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ پولینڈ اور امریکہ نے یوکرین میں روس کی فوجی کارروائی کے آغاز کے بعد سے 2 ہفتے کے دوران اپنے سیکیورٹی تعاون میں اضافہ کر دیا ہے اور امریکہ نے اس وسطی یورپ کے ملک میں ہزاروں فوجیوں کو تعینات کر دیا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ روس پر عائد پابندیوں سے خوراک اور توانائی کی عالمی منڈیوں پر اثر پڑے گا۔ ایک ٹی وی چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ روس پر مغربی ملکوں کی پابندیوں کی وجہ سے امریکہ اور یورپ کو نقصان پہنچنا شروع ہو گیا ہے۔ توانائی بہت زیادہ بڑھتی ہوئی قیمتوں کے لیے مغربی ملکوں کو مورد الزام ٹھہراتے ہوئے پوتن نے کہا کہ روس تیل اور گیس کی برآمدات جاری رکھے گا، اس میں جنگ سے تباہال یوکرین کے راستے کی جانے والی برآمدات بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ روس توانائی کی سپلائی کے لحاظ سے اپنے تمام معاہدوں پر عمل کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ انتباہ بھی دیا کہ مغربی پابندیوں کی وجہ سے خوراک کی عالمی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے، کیونکہ روس کھاد تیار کرنے والے دنیا کے اہم ملکوں میں شامل ہے۔ عالمی صحت تنظیم WHO نے یوکرین کو مشورہ دیا ہے کہ وہ تحقیقاتی لیبارٹریز میں رکھے ہوئے ہر طرح کے ایسے خطرناک جرثوموں کا خاتمہ کر دیں جن سے بیماریاں پھیلنے کا امکان ہے، تاکہ روس کے ساتھ جاری تنازع کے دوران عوام کو کسی طرح کا نقصان نہ پہنچے۔ یہ بات خبر ایجنسی نے بتائی ہے۔ حیاتیاتی حفاظت کے ماہرین کو اندیشہ ہے کہ یوکرین کے شہروں پر بمباری سے لیبارٹریز میں رکھے ہوئے یہ جرثومے عوامی سطح پر پھیل سکتے ہیں۔ بھارت اور چین کے درمیان کور کمانڈر سطح کی 15ویں دور کی بات چیت آج ہوگی۔ فوجی کمانڈروں کے درمیان یہ بات چیت بھارت میں چشل مولدو سرحدی چوک پر ہوگی۔ 12 جنوری کو منعقدہ 14ویں دور کی بات چیت کے تقریباً 2 ماہ بعد کور کمانڈروں کے درمیان یہ 15ویں دور کی بات چیت ہوگی۔ فروری میں وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا تھا کہ بھارت موجودہ صورتحال میں کسی بھی تبدیلی اور ایک فریق کی جانب سے حقیقی کنٹرول لائن LAC میں یک طرفہ تبدیلی کی کسی بھی کوشش کے لیے راضی نہیں ہوگا۔ فوجی تعطل کے تقریباً 2 سال بعد 14 مرتبہ کی بات چیت کے بعد چین کے وزیر خارجہ نے حال ہی میں کہا تھا کہ جمعے کو ہونے والی بات چیت میں دونوں فریق سرحدی امور پر ایک پیش رفت کر سکتے ہیں، کوئی حل تلاش کر سکتے ہیں اور تنازعات کا دونوں فریقوں کے لیے قابل قبول مناسب تصفیہ کر سکتے ہیں۔ کرکٹ میں بھارت اور سری لنکا کے درمیان دوسرا ٹیسٹ کل سے بنگلورو میں کھیلا جائے گا۔ کرناٹک اسٹیٹ کرکٹ ایسوسی ایشن نے کہا ہے کہ گلابی گیند سے کھیلے جانے والے دن رات کے اس ٹیسٹ میچ کے لیے چنا سوامی اسٹیڈیم کو اپنی پوری گنجائش کے ساتھ کرکٹ شائقین کے لیے کھول دیا جائے گا۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی گجرات کے 2 روزہ دورے پر احمد آباد پہنچ گئے ہیں۔ وزیر اعظم احمد آباد میں آج شام GMDC گراؤنڈ میں مہا پنچایت سمیلن سے خطاب کریں گے۔ بی جے پی نے اتر پردیش، اتراکھنڈ، گوا اور منی پور میں اقتدار برقرار رکھا ہے اور عام آدمی پارٹی کو پنجاب اسمبلی انتخابات میں مکمل اکثریت حاصل ہوئی ہے۔ امریکی نائب صدر کملا ہیرس نے سیکیورٹی کے معاملات پر پولینڈ کے وزیر اعظم میتیوز موراویکی سے ملاقات کی ہے۔ اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ روس پر پابندیوں سے خوراک اور توانائی کی مارکیٹ میں رکاوٹ آ جائے گی۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔